I saw was like everywhere, like on the walls, on the toilet. It just looked like a horror film. 27 जनवरी 2023 को आर्टीजिया पुलिस डिपार्टमेंट को जनरल हॉस्पिटल के इमरजेंसी रूम से कॉल आती है। इस कॉल में उन्हें बताया जाता है कि उन्हें ट्रैश कैन में टिश्यू पेपर में लिपटी हुई अभी पैदा हुए बच्चे की बॉडी मिली है। पुलिस जल्द ही इस हॉरिफिक क्राइम सीन पर पहुंच जाती है और इसके पीछे मिस्ट्री को सॉल्व करती है। उनके सामने सबसे पहला सस्पेक्ट एक 19 साला लड़की है जिसका नाम एलेक्सी ट्रेविजो है। वो 26 जनवरी 2003 को पैदा हुई थी और बचपन में अपनी मॉम रोजा रॉड्रिगेज और स्टेप फादर के साथ रहती थी। उसकी मॉम ने उसके बायोलॉजिकल फादर से डाइवोर्स ले ली थी और वो अपनी मॉम के साथ आर्टीजिया ही आ गई थी। एलेक्सी हाई स्कूल में पढ़ती थी और काफ़ी ज़्यादा अच्छी स्टूडेंट थी। उसका एक बॉयफ्रेंड भी था जिसका नाम डेविन फियरो था। उन दोनों का रिलेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा था और 2 साल से ये एक दूसरे के साथ थे। ये दोनों आर्टीजिया हाई स्कूल में सीनियर्स थे। एलेक्सी चीयर गर्ल टीम की लीडर थी, इसलिए वो स्कूल में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी थी, लेकिन उसका फ्रेंड सर्कल इतना बड़ा नहीं था। वो काफ़ी कम लोगों के साथ दोस्ती बनाती थी और उसका स्टडी रिकॉर्ड भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। वो यहाँ से ग्रेजुएट होने के बाद मैक्सिको यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने का सोच रही थी। 27 जनवरी 2023 को एलेक्सी की तबीयत ख़राब होने लगी। उसने अपनी मदर से यह बात शेयर की कि उसे स्टमक और बैक पेन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। उसकी मदर उसे आर्टीजिया जनरल हॉस्पिटल ले गई। उसकी हालत सीरियस लग रही थी। पहले तो उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे किडनी स्टोन की वजह से ये पेन हो, इसलिए उसे हॉस्पिटल रूम में शिफ्ट किया गया, लेकिन स्टाफ को उसे देखकर कुछ और ही लग रहा था। वो इस बात पर कंफर्म तो नहीं थे, लेकिन डॉक्टर्स ने आपस में डिस्कशन करने के बाद उन दोनों माँ बेटी को बताया कि एलेक्सी प्रेग्नेंट लग रही है। इस बात को सुनकर एलेक्सी का रिस्पॉन्स था कि ये सच नहीं है और वो इस बात को डिनाई कर रही थी। उसकी मॉम जो कि उसके पास ही खड़ी थी, वो कह रही थी कि ये पॉसिबल नहीं है और अगर ऐसा होता तो उसे मालूम होता। इस सब के बाद स्टाफ ने उसका ब्लड टेस्ट करने के लिए भेजा। सब रिपोर्ट आने का इंतज़ार कर रहे थे। इसी दौरान एलेक्सी उठकर वॉशरूम चली गई और उसकी मॉम भी उसके पीछे पीछे गई। जैसे ही वो वॉशरूम के अंदर एंटर हुई तो उसने दरवाज़ा लॉक कर दिया और उसकी मॉम बाहर ही खड़ी रह गई। मॉम डोर पर नॉक करके एलेक्सी से उसकी तबीयत के बारे में पूछ रही थी, जिसके जवाब में उसने कहा कि वो बिल्कुल ठीक है। हॉस्पिटल स्टाफ भी वहाँ पहुँच गया। वो ये जानना चाहते थे कि क्या एलेक्सी सही में ठीक है, लेकिन एलेक्सी दरवाज़ा नहीं खोल रही थी। अंदर से बार बार फ्लश की आवाज आ रही थी। 2 to 3 times, I'm not exactly sure. And then I just kept hearing paper towel dispenser and flushing and like the water running. I knocked again. Did she need anything? Denied anything in it. 20 मिनट गुजर जाने के बाद स्टाफ ने उससे कहा कि अगर वो दरवाज़ा नहीं खोलेगी तो वो दूसरी कीज लाकर इसको ओपन करेंगे। इस पर एलेक्सी ने दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुलने के बाद जब स्टाफ वॉशरूम में गया तो उन्होंने जो देखा वो उनके लिए एक हॉरर सीन से कम नहीं था। उन्होंने देखा कि पूरा वॉशरूम खून से भरा हुआ है। दीवारों पर भी और नीचे फ्लोर पर भी हर जगह ब्लड ही ब्लड था। एलेक्सिया वॉशरूम से निकलने के बाद कुछ भी नहीं बोली और सीधा अपने हॉस्पिटल रूम की तरफ चली गई। Did she say anything at that She didn't point? say anything. She was just looking kind of straight past me and went back to the room. जैसे जैसे वो चलती जा रही थी, अपने पीछे ब्लडी फुटप्रिंट्स छोड़ती जा रही थी। अब क्लीनिंग स्टाफ
इस सारे ब्लड को साफ कर रहा था। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि ये उसके फुटप्रिंट्स साफ कर रहे हैं। बाहर से सारी सफाई करने के बाद जब उन्होंने गंद उठाने के लिए ट्रैश कैन उठाई तो उन्हें लगा कि जैसे इसमें कुछ हो, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हैवी थी। जब उसे चेक किया गया तो उसमें सबसे नीचे एक बैग रखा हुआ था जिसमें कुछ टिश्यू पेपर्स में एक चीज़ कवर की हुई थी। टिश्यू पेपर हटाने पर अंदर से एक नन्हे मुन्ने बच्चे की बॉडी मिली। जब बाकी हॉस्पिटल स्टाफ को बुलाया गया तो वो ये समझ रहे थे कि शायद हाउसकीपर को कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है। उन्हें यकीन तब आया जब उन्होंने अपनी आंखों से इस बच्चे को टिश्यू पेपर में लिपटा हुआ देखा। All I saw was like everywhere, like on the walls, on the toilet. It just looked like a horror film. On the very bottom, she had it covered with some toilet paper. She said, pick it up. And when I picked it up, it was heavy. बच्चे को एग्जामिनेशन के लिए जल्दी से दूसरे रूम ले जाया गया, लेकिन वो बच्चा अपनी लाइफ खो चुका था। उस रात जो कुछ हुआ वो सिर्फ एक ट्रेजेडी नहीं थी, बल्कि उसने आर्टीजिया जनरल हॉस्पिटल को एक क्राइम सीन बना दिया। इस क्राइम की सबसे पहली सस्पेक्ट एलेक्सी थी। पुलिस भी अब वहां पहुंच चुकी थी और नर्स उन्हें क्राइम सीन ले गई। स्टाफ सारी सिचुएशन उनके सामने रख रहा था और उनका कहना था कि हमें देखकर ही लग रहा था कि एलेक्सी प्रेग्नेंट है। पूरा टाइम ये हमसे झूठ ही बोलती रही। पुलिस ने अपनी सारी इन्वेस्टिगेशन की और इस तरह उन्हें ये पता चला कि बेबी पूरे 9 मंथ का था। स्टाफ का कहना था कि एलेक्सी ने ही उसे मारा है और ये छुपाने के लिए उसने उसके ऊपर इतने सारे टिश्यू पेपर्स और बाकी चीज़ें रखी थीं। पुलिस ने बच्चे की बॉडी को ऑटोप्सी के लिए भेज दिया। पुलिस अब हॉस्पिटल स्टाफ के साथ एलेक्सी के पास पहुंची ये बताने के लिए कि उसके बाथरूम से निकलने के बाद उन्हें वॉशरूम में क्या मिला। उसकी मदर भी वहां मौजूद थी। डॉक्टर्स ने बताया कि उन्हें एक बच्चे की लाइफलेस बॉडी बाथरूम से मिली है। We discovered a baby in the bathroom. ये सुनते ही एलेक्सी, जो कि अब तक इस बात को डिनाई कर रही थी कि वो प्रेग्नेंट है, उसने कन्फेस कर लिया कि हाँ, स्टाफ सच बोल रहा था। I'm sorry. It came out of me and I didn't know what to do. Lexi, I told you about this. But it I just asked you, baby, to tell me the truth. was not crying or nothing. What did you do to it? I was crying. You put it in the bag? Yes. Yeah. In what bag? It was Why didn't you say anything to us? थोड़ी देर बाद उसकी मॉम किसी काम से बाहर गई। जब वो वापस आई तो पुलिस ने उसे अपनी बेटी से मिलने से रोक लिया। No, I'll come back in a moment. No. Can you tell me why not? Because now it's an active investigation. एलेक्सी से मिलने की इजाज़त किसी को भी नहीं थी। उसकी मदर, स्टेप फादर, उसका बॉयफ्रेंड और उसके बॉयफ्रेंड की मदर सब वेटिंग एरिया में बैठे हुए थे। एलेक्सी अब अकेली थी और बार बार अपनी मॉम को बुलाने का बोल रही थी। पुलिस ने उसे बताया कि वो अब अडल्ट है और वो उससे अकेले में इंटेरोगेशन कर सकते हैं। थोड़ी देर बाद उसकी कंडीशन देखकर उसे दूसरे हॉस्पिटल ट्रांसफ़र कर दिया गया। ये रात सबके लिए एक भयानक रात से कम नहीं थी। स्टाफ का ये कहना था कि उन्होंने डेथ तो देखी है, लेकिन अपनी पूरी जिंदगी में ऐसी डेथ कभी एक्सपीरियंस नहीं की। I've dealt with death before, but never like this. You okay? Yeah, I know it's kind of traumatic. So, yeah, it just bothered me at first. yeah. And it still bothered me. My job is to save lives. And I had no chance on that baby. She gave me no chance. Well, it is very upsetting. अब ये न्यूज़ हर किसी तक पहुंच चुकी थी। लोग उसकी पुरानी वीडियोस
جو کہ 1 منتھ پہلے کی تھیں وہ سوشل میڈیا پر شیئر کرنے لگے۔ ان ویڈیوز میں کافی کلیئرلی نظر آ رہا تھا کہ وہ پریگننٹ ہے۔ سوشل میڈیا پر یہ چرچا ہونے لگا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ خود ہی نہ جانتی ہو کہ وہ پریگننٹ ہے، حالانکہ بیبی پورے فل 9 منتھ کا تھا۔ ٹک ٹاک پر بھی لوگ پوسٹ کرنے لگے کہ وہ کیسے کہہ سکتی ہے کہ وہ یہ بات نہیں جانتی تھی، کیونکہ ساری ویڈیوز اور امیجز سے یہ بات بالکل کلیئر تھی کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے۔ آپ خود بھی ان ویڈیوز اور پکچرز میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا بیبی بمپ بالکل کلیئرلی دکھائی دے رہا ہے۔ بیبی کی لائف لینے کے علاوہ اس کے پاس ہاسپٹل میں دوسرے آپشنز بھی تھے، لیکن اس نے یہ نہیں کیا، بلکہ اس کو ٹریش میں ڈال کر اس کے اوپر ایک نیا کلین ٹریش بیگ بھی رکھا۔ یہ کوئی نارمل بات نہیں تھی۔ سوشل میڈیا پر اسے کافی زیادہ ہیٹ مل رہا تھا، جیسا کہ آپ ان پوسٹس میں دیکھ سکتے ہیں۔ کوئی ان پوسٹس میں لکھ رہا تھا کہ اس پر کوئی بھی رحم نہ کیا جائے اور اسے اس کی پوری پنشمنٹ دی جائے۔ یہ بھی لکھا تھا کہ اگر اسے بچے کی ضرورت نہیں تھی تو وہ اسے آرٹیزیا جنرل ہاسپٹل کو دے دیتی۔ ہاسپٹل سٹاف کا بھی یہ کہنا تھا کہ ان کے پاس یہ فیسلٹی موجود ہے کہ اگر کسی کو بیبی کی ضرورت نہیں تو وہ انہیں لا کر دے سکتا ہے، اور وہ اس سے اس کے بارے میں کوئی بھی کوسچن نہیں کرتے۔ ہیٹ کے ساتھ ساتھ کچھ کامنٹس ایسے بھی تھے جو اس کی طرف سے تھے۔ ان میں لکھا تھا کہ ہمیں نہیں پتا کہ اس وقت کیا حالات تھے اور ایکچولی میں کیا ہوا تھا۔ شاید وہ اتنا پینک کر گئی ہو کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ کیا کر رہی ہے۔ بیچاری لڑکی کے پاس شاید یہی ایک آپشن تھا۔ یہ بھی کامنٹ تھا کہ اس کے پیرنٹس اتنے زیادہ اسٹرکٹ تھے، اس وجہ سے اس نے ڈر کر یہ بات کی۔ اگر سوچا جائے تو یہ امپاسبل تھا کہ 9 منتھ کے دوران اس کی مدر کو ایک دفعہ بھی اس بات کا پتہ نہیں چلا۔ اسے کافی بار بیک پین ہوا تھا اور اسے ہاسپٹل بھی لے جایا گیا تھا۔ یہاں پر ڈیٹیکٹیوز کو یہ بھی پتہ چلا کہ وہ برتھ کنٹرول پلز لے رہی تھی۔ ویٹ گین ہونے کی وجہ سے اس نے ویٹ لاس کی میڈیکیشن لینا بھی شروع کر دی تھی، اور یہ سب کچھ اس کی مدر سے کبھی چھپ نہیں سکتا تھا۔ اس کی مدر کو بھی کافی زیادہ کرٹیسائز کیا گیا، اور سب کو ایسا لگ رہا تھا کہ جب بیبی کے بارے میں الیکسی کو بتایا گیا تو اس کی مدر نے جو ریئیکشن اس ٹائم دیا تھا وہ سب فیک تھا۔ اس وقت جو نرس وہاں موجود تھی اس نے بتایا کہ اسے ایسا لگ رہا تھا کہ الیکسی کی مدر کافی زیادہ کنٹرولنگ ہے۔ نرس سٹاف نے یہ بھی بتایا کہ یہ بہت حیرت کی بات تھی کہ کوئی بھی ان میں سے بیبی کے بارے میں نہیں پوچھ رہا تھا۔ She ever ask about the baby? Not once. سب کو جو ٹربل کریٹ ہوئی تھی اس کے بارے میں فکر تھی۔ کسی نے بھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ بیبی بوائے تھا یا گرل۔ I was really surprised not one person asked me about the baby. If it was alive, if it was a boy, if it was a girl, no one asked me anything. انویسٹیگیشن کے دوران ڈیٹیکٹیوز جب بھی الیکسی سے بات کرنے کی کوشش کرتے تو اس کی مدر انہیں آنسر کرتی۔ جب انہوں نے اس کے گھر پر کال کی تب بھی اس کی مدر نے ہی فون پک کیا اور اس سے ڈیٹیکٹیو سے بات نہیں کرنے دی۔ ایون کہ جب ڈیٹیکٹیو الیکسی کے گھر گئے تو تب بھی اس کی مدر ہی باہر آئی۔ جب ڈیٹیکٹیو نے بتایا کہ ہم اسے اریسٹ کرنے آئے ہیں تو اس نے ان سے اریسٹ وارنٹ مانگا۔ جب انہوں نے اریسٹ وارنٹ دکھانے سے منع کر دیا تو وہ اپنی بیٹی کو باہر ہی نہیں آنے دے رہی تھی۔ Just tell me what's going on. For her arrest. I see him. You see the where she gets arrested. This is my house. Right. وہ بار بار ان سے پوچھ رہی تھی کہ وہ اسے کس لیے اریسٹ کر رہے ہیں۔ پولیس نے اسے بتایا کہ وہ مرڈر کے کیس میں اور ایویڈنس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے کے لیے اریسٹ ہو رہی ہے۔ What is she under arrest for?
No, I'm not bringing her out here yet. Let me know what she's under arrest for. Open count of homicide and tampering with evidence. یہ کیس اب ایک ہومیسائیڈ کی طرف شفٹ ہو گیا تھا کیونکہ آٹوپسی میں یہ شو ہوا تھا کہ بیبی جب پیدا ہوا تو وہ زندہ تھا اور اس کی جان بعد میں ختم ہوئی۔ الیکسی کی مدر نے پولیس کے ساتھ کافی بحث کی لیکن آخرکار اسے اپنی بیٹی کو ان کے حوالے کرنا پڑا۔ الیکسی کے لائر کا کہنا تھا کہ ساری کی ساری غلطی وہاں سٹاف کی ہے۔ جب سٹاف کو پتا تھا کہ وہ پریگننٹ ہے تو اسے اکیلا واش روم میں نہیں چھوڑنا چاہیے تھا۔ اس نے یہ بھی کہا کہ اسے ایسی میڈیکیشن دی گئی تھی جو کہ اس کے لیے اور اس کے ان بورن بیبی کے لیے خطرناک تھی۔ اس کی مدر اسے جیل سے نکالنے کے لیے پوری کوشش کر رہی تھی اور آخرکار $10,000 بانڈ کے بدلے اسے فری کر دیا گیا۔ گریجویشن والے دن بھی اسے اسکول میں آنے سے منع کیا گیا تاکہ کوئی اور ایشو نہ کریٹ ہو۔ اس کے بعد اگر الیکسی کو کہیں ٹریول کرنا تھا تو اسے کورٹ کی پرمیشن کی ضرورت تھی اور ساتھ ہی ساتھ وہ کونسلنگ کو بھی فالو کر رہی تھی۔ جیل سے فری ہونے کے بعد دوبارہ سے سوشل میڈیا پر اسے ہیٹ ملنے لگی۔ یہ کہا جا رہا تھا کہ اتنا بڑا کرائم کرنے کے بعد اسے کوئی سزا کیوں نہیں سنائی گئی۔ اس کیس کے کچھ منتھس بعد الیکسی کو اس کے بوائے فرینڈ کے ساتھ پروم میں دیکھا گیا اور یہ پکچرز انہوں نے خود ہی سوشل میڈیا پر شیئر کی تھیں۔ اس سارے کیس میں حیرت کی بات یہ تھی کہ الیکسی کے کلاس فیلوز اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ رہے تھے یا پھر اس کے اسکول سے کوئی بھی پوسٹ نہیں کر رہا تھا۔ ایسا اس لیے تھا کہ ان سب کو ای میل کیا گیا تھا کہ اگر کسی نے بھی اس بارے میں بات کی تو اسے ایکسپیل کر دیا جائے گا۔ الیکسی ابھی تو فری ہے لیکن اس کیس کا فیصلہ جولائی 2025 کو سنایا جائے گا اور اس بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ الیکسی کو معاف کیا جائے گا یا پھر اس پر مرڈر کا کیس بنے گا۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں۔ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔